प्रेसिडेंट ट्रंप का ये कहना है कि हम ईरान को अर्ज कर रहे हैं, बुनियादी तौर पे हम ईरान को ये कह रहे हैं कि भाई आपके फायदे में आप डील कर लें। तो वो ऐसा नहीं होगा कि सारी जगहों पे जनाब इसराइल का कब्जा हो जाएगा, उनकी हुकूमत कायम हो जाएगी। वो मुझे ये लगता है कि वो मॉडल ऐसा होगा जैसा मॉडल आपको शाम में नजर आ रहा है। कह रहे हैं कि जी इन्होंने स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज को जो ब्लॉकेट किया अमेरिका ने, उन्होंने दरअसल अपने आप को खुद ही बंद कर लिया है। हलीमा खान साहिबा ने एक बड़ी अनाउंसमेंट की है, अगले हफ्ते सोहेल आफरीदी समेत काबीना के जितने लोग हैं, जितने उनके एमपी हैं, वो सब अडियाला जेल आएंगे। मुराद सईद साहब का इंपॉर्टेंट पैगाम सामने आया है। मुराद सईद साहब ने एक ट्वीट की है जिसमें बुनियादी तौर पे उन्होंने ये कहा है कि भाई जमात कर रही क्या, उन्होंने अपनी जमात के ऊपर तनकीद की है। मतलब इतना बड़ा एहतजाज होगा, ये सारे खड़े होंगे, सारी पीटीआई की लीडरशिप खड़ी होगी और ऐसे कलम हाथ में पकड़ेंगे, ऐसे पकड़ा होगा इन्होंने, ऐसे छोड़ देंगे और उससे वफाकी हुकूमत में बहुत ज्यादा दबाव पड़ेगा कि जी डकी भाई को पकड़ लिया, अब उसको भी पकड़ा जाएगा, अब उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। मैंने उस वक्त भी कहा था कि ये लोग और इस तरह के यूट्यूबर्स और ये सारे टिकटॉकर्स, ये तो इस दौर में किसी ब्लेसिंग से कम नहीं है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। प्रेसिडेंट ट्रंप का ये कहना है कि हम ईरान को अर्ज कर रहे हैं, बुनियादी तौर पे हम ईरान को ये कह रहे हैं कि भाई आपके फायदे में आप डील कर लें। दूसरी जानिब प्रेसिडेंट ट्रंप साहब ने यह भी कहा है कि हम साउथ कोरिया से और जापान से एक ऐसा जबरदस्त मुआहिदा कर रहे हैं जिसके नतीजे में आबनाए हुर्मुज खुल जाएगी। अब ये बात मेरी समझ से बालातर है कि आबनाए हुर्मुज को तो खोलना है ईरान ने, लेकिन वो मुआहिदा कर रहे हैं जनाब दोबारा उसको खोलने के लिए जनूबी कोरिया और जापान से। इससे वाज़े तौर पे नजर आता है कि ट्रंप को भी नहीं पता कि भाई हम आबनाए हुर्मुज के हवाले से क्या कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते। आपको पता है कि इस वक्त बहुत सारी आवाजें इस वक्त अमेरिका के अंदर से आ रही हैं जो बुनियादी तौर पे प्रेसिडेंट ट्रंप को ये बता रही हैं कि भाई आप आबनाए हुर्मुज को इस तरह नहीं खुलवा सकते, आपको कोई ना कोई डील करनी पड़ेगी और इसका कोई ना कोई सियासी हल निकालना पड़ेगा। दूसरी जानिब यूएई ये कह रहा है कि ईरान की जानिब से हम पर मिसाइल हमले किए गए और अब हम उसका जवाब दे रहे हैं। ईरान ये कह रहा है कि भाई हमने कोई ऐसा हमला नहीं किया और ना ही हमारी जानिब से कोई मिसाइल वहां पे फेंका गया, लेकिन यकीनन वहां पे मिसाइल तो गए हैं। अब वो कहां से आए, क्या किसी का कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था, इसराइल का इसमें क्या किरदार है? अब तो वाज़े तौर पे नजर आ रहा है कि खित्ते के अंदर सऊदी अरब भी ये समझता है कि अगर कोई मसाइल की जड़ है तो वो इसराइल है और इसराइल की वो सोच है जिसकी वजह से पूरे खित्ते के अंदर आपको ये सारी सूरत हाल नजर आती है। आपने देखा होगा कि अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी ग्रेटर इसराइल जो है उसका मंसूबा है, यानी इसराइल ये चाहता है कि जनाब इधर एक ग्रेटर इसराइल बन जाए और सारे एरिया के ऊपर इसराइल का कब्जा हो जाए। अच्छा, मैं जाती तौर पे ये समझता हूं कि ग्रेटर इसराइल अगर कोई होगा तो वो ऐसा नहीं होगा कि सारी जगहों पे जनाब इसराइल का कब्जा हो जाएगा, उनकी हुकूमत कायम हो जाएगी। वो मुझे ये लगता है कि वो मॉडल ऐसा होगा जैसा मॉडल आपको शाम में नजर आ रहा है। यानी शाम में हुकूमत तो माशाल्लाह मुजाहिदीन की है, लेकिन वहां पे चलती इसराइल की है, उस जानिब से एक गोली नहीं आती। इसी तरह रीजन के अंदर और बहुत सारे ऐसे मुमालिक हैं जो सब मिल के इसराइल का दिफा करते हैं। अगर ईरान की तरफ से या किसी और तरफ से कोई मिसाइल आ रहा हो तो ये मुमालिक रास्ते में उन मिसाइलों को रोकते हैं। तो मुझे ये लगता है कि ग्रेटर जो इसराइल है उसका बुनियादी तौर पे आइडिया ये है कि रीजन में आगे पीछे जितनी भी हुकूमतें हैं वो प्रो इसराइल हो, यानी वो इसराइल नवाज हो और कोई भी ऐसी हुकूमत ना हो जिससे हमें कोई खतरा हो। तो ये उनका मॉडल लगता है। कुछ मुमालिक उनके साथ हैं, कुछ लोगों के साथ उनके मुआहदे वगैरह हो भी गए हैं, लेकिन इसराइल की जानिब से गजा में जो कुछ किया गया उसकी वजह से काफी हद तक पब्लिक ओपिनियन भी तब्दील हुआ है, हुकूमतों पर भी दबाव है। एनीवे, ईरान और ये अमेरिका वाला जो मामला है वो जारी है। एक ईरानी सफारत खाने ने ये वीडियो जो है वो शेयर की है, ये सामने आप देख सकते हैं। इस वीडियो के अंदर बुनियादी तौर पे वो ये कह रहे हैं द वे यूनाइटेड स्टेट्स क्लोज्ड द स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज, कि किस तरीके से स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज को अमेरिका ने बंद किया। अब आप ये वीडियो देख रहे होंगे, साइड पे नजर आ रही है। तो बुनियादी तौर पे वो ये कह रहे हैं कि जी इन्होंने स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज को जो ब्लॉकेट किया अमेरिका ने, उन्होंने दरअसल अपने आप को खुद ही बंद कर लिया है। स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज तो पहले खुली भी थी जंग से पहले, अब उसको ईरान ने एक तरह से कहा कि हमारी मर्जी से जहाज जाएंगे, लेकिन अमेरिका ने नाकाबंदी करके बिल्कुल ही उसको रोक दिया। तो उससे सबसे ज्यादा नुकसान किसका हो रहा है? तो एनीवे वो ये मजाक उड़ा रहे हैं अमेरिका का कि भाई आपने ये हरकत अपने साथ की है। अच्छा जी, कल हमने देखा कि इमरान खान साहब की बहनें अडियाला जेल गई। अब हलीमा खान साहिबा ने एक बड़ी अनाउंसमेंट की है, अगले हफ्ते सोहेल आफरीदी समेत काबीना के जितने लोग हैं, जितने उनके एमपी हैं, वो सब अडियाला जेल आएंगे। लेकिन वो इस हफ्ते क्यों नहीं गए, ये भी एक क्वेश्चन है। उससे पिछले हफ्ते क्यों नहीं गए? बार बार ये क्वेश्चन रेज किया जा रहा है कि क्या वजह है कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है वो जाके
ایک کرکٹ سٹیڈیم کے اندر وہ ایک کابینہ کا یا اسمبلی کا اجلاس بلا لیتی ہے، اڈیالہ جیل کے باہر وہ کیوں نہیں جاتے؟ کل بڑی تعداد میں وہاں پہ لوگ موجود تھے، میں نے دیکھا ان کی سیاسی قیادت بھی موجود تھی، ان کے جو مرد رہنما ہیں وہ بھی موجود تھے، خواتین رہنما کو بھی میں نے دیکھا، ایمان طاہر صاحبہ کو دیکھا، دیگر لوگوں کو دیکھا، ویڈیوز وغیرہ وہاں سے جو آتی رہی اس میں نظر آ رہا تھا کہ لوگ گئے ہوئے، لیکن وہ جو حکمت عملی ہے کہ کرنا کیا ہے وہ نظر نہیں آتا۔ کل اگین خان صاحب کی بہنوں کے دباؤ کی وجہ سے، پریشر کی وجہ سے قیادت وہاں پہ گئی، بہت سارے دیگر لوگ بھی گئے، شام تک خان صاحب کی بہنیں وہاں پہ بیٹھی نہیں بلکہ رات تک، پھر انتظامیہ نے وہاں پہ لائٹس وغیرہ آف کرنی شروع کر دی اور اس کے بعد خان صاحب کی بہنوں نے دھرنا کال آف کر دیا، کیونکہ ان کو یہ بتایا گیا کہ اگلے ہفتے سہیل آفریدی اور کابینہ کے دیگر لوگ، ان کے ایم پی اے حضرات سب لوگ آئیں گے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ جناب اگلے ہفتے کون کون اڈیالہ جیل کے باہر آتا ہے۔ دوسری جانب مراد سعید صاحب کا امپورٹنٹ پیغام سامنے آیا ہے۔ مراد سعید صاحب نے ایک ٹویٹ کی ہے جس میں بنیادی طور پہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ بھائی جماعت کر رہی کیا، انہوں نے اپنی جماعت کے اوپر تنقید کی ہے۔ اس میں انہوں نے کہا کہ خان صاحب کو قید تنہائی میں ڈالنے سے قبل وکلا، اراکین اسمبلی اور پارٹی قیادت کے لیے احکامات تھے کہ عدالتوں کے باہر دھرنا دیں جب تک انصاف نہیں ملتا۔ ان سب کو جھنجھوڑ کر یاد کرا چکا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ ان سب لوگوں کو میں جھنجھوڑ کر یاد کروا چکا ہوں کہ خان صاحب تو پہلے حکمت عملی دے چکے ہیں۔ یہ جو کہتے ہیں کہ جی خان صاحب نے کوئی حکمت عملی نہیں دی، ان سے کوئی ملاقات نہیں ہو سکی، یہ ایک چیز حقائق کے منافی ہے۔ خان صاحب ہر سیناریو کے حوالے سے پہلے ہی احکامات اور حکمت عملی دے چکے ہیں۔ مراد سعید صاحب یہ کہہ رہے ہیں وکلا کے نام بھی سخت پیغام تھا، اور کیوں نہ ہوتا پارٹی عہدوں سے لے کر اسمبلی ٹکٹ اور بار الیکشن تک عمران خان کے نام پر لڑے جاتے ہیں، لیکن خان صاحب کے احکامات کے باوجود عدالت کے باہر مستقل بما اراکین اسمبلی دھرنا نہیں دیا جا سکتا۔ پہلے بارش تھی، پھر رمضان تھا، اب گرمی ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مسلسل تحریک انصاف کی جانب سے بہانے بنائے جا رہے ہیں۔ اب یہ میں یا کوئی اور صحافی نہیں کہہ رہا، یہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما مراد سعید صاحب نے ٹویٹ کر کے کہا ہے کہ تحریک انصاف احتجاج نہیں کرنا چاہ رہی ہے، یہ مسلسل بہانے بنا رہے ہیں۔ کبھی کہتے ہیں رمضان آ گیا، کبھی کہتے ہیں جناب گرمی آ گئی، کبھی کہتے ہیں سردی آ گئی، کبھی کہتے ہیں بارش آ گئی۔ میں نے آپ کو کہا تھا کہ اپریل کے آخر تک پتہ چلے گا کہ یہ تحریک کہاں پہ جا رہی ہے اور ان کا تحریک چلانے کا کوئی موڈ ہے یا نہیں ہے۔ اب ہم مئی میں آ چکے ہیں اور واضح طور پہ نظر آ رہا ہے، میں واضح طور پہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ تحریک انصاف کا کوئی موڈ نظر نہیں آ رہا کہ ہم تحریک چلائیں، حکومت کے اوپر کوئی دباؤ ڈالیں۔ جس طریقے سے مہنگائی ہوئی، باقی جو بھی سارے معاملات ہیں، اس وقت لوگ حکومت سے بہت زیادہ تنگ ہیں، لیکن تحریک انصاف کوئی اپوزیشن کا کردار اس میں ادا نہیں کر رہی۔ شاید وہ کوئی تحریک نہیں چلانا چاہتے، کبھی وہ ایک بہانہ بناتے ہیں، کبھی وہ دوسرا بہانہ بناتے ہیں۔ یہ وہ چیز ہے جو مراد سعید صاحب اب کہہ رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں جناب کہ اگلے ہفتے کتنے لوگ وہاں پہ آتے ہیں، کتنا بڑا دھرنا دیا جاتا ہے اور اس کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے۔ اب تحریک انصاف کے بہت سارے لوگوں کے اوپر یقیناً مقدمات وغیرہ بھی ہیں، وہ بہت سارے ان کو مسائل کا سامنا بھی ہے، جس طریقے سے ان کے اوپر مقدمات قائم کیے گئے، جو سارے معاملات چل رہے ہیں وہ آپ کے سامنے۔ لیکن میں نے آپ کو اس دن بھی بتایا تھا کہ فوجی عدالتوں سے جن لوگوں کو سزائیں ہوئیں، اس کے بعد سپریم کورٹ نے اس سارے عمل کو قانونی قرار دیا کہ یہ سب کچھ آئین اور قانون کے مطابق ہوا ہے، لیکن حکومت جو ہے پارلیمنٹ اس حوالے سے قانون سازی کرے کہ جو لوگ اپیل کرنا چاہتے ہیں وہ اپیل کر سکیں۔ اب تحریک انصاف کے لوگ جیلوں میں ہیں، ان کو فوجی عدالتوں سے سزائیں ہوئی ہیں، لیکن وہ قانون سازی نہیں ہو رہی۔ اب وہ سپریم کورٹ کا حکم بھی موجود ہے۔ یہ تو ایک طرح سے جسے آپ کہہ سکتے ہیں کانٹیمپٹ آف کورٹ آپ کو لگتی ہے کہ توہین عدالت ہے کہ بھائی عدالتی فیصلہ آ چکا ہے، وہ قانون سازی نہیں ہو رہی، لیکن اس معاملے کو تحریک انصاف والے بھی زیادہ نہیں اٹھا رہے، اس کے اوپر بھی کافی زیادہ تنقید ہو رہی ہے۔ ویسے کل رات کو میں منصور علی خان صاحب کا پروگرام دیکھ رہا تھا۔ منصور علی خان صاحب نے اپنے پروگرام میں بتایا کہ ایک لڑکا 9 مئی کو جو جناح ہاؤس ہے، کور کمانڈر ہاؤس ہے، اس کے باہر وہ رپورٹنگ کر رہا تھا اور اس نے ویڈیو بنائی اور اس نے کہا کہ ہم یہاں سے رپورٹنگ کر رہے ہیں، لوگ گیٹ توڑ کے اندر جا رہے ہیں، لیکن ہم اندر نہیں جائیں گے کیونکہ یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے۔ لیکن منصور علی خان صاحب نے بتایا کہ اس لڑکے کے خلاف بھی کیس بنا دیا گیا، آلدو کہ وہ وہاں پہ صرف رپورٹنگ کر رہا تھا، اور وہ اپنی ویڈیو میں بھی یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی یہ جو لوگ اندر جا رہے ہیں یہ آئین اور قانون کی خلاف ورزی ہے، ہم اندر نہیں جائیں گے، لیکن اس لڑکے پہ بھی کیس بنا دیا گیا اور بعد میں اس کو ملک چھوڑنا پڑ گیا۔ یہ منصور علی خان صاحب نے کل ہم نیوز میں اپنے پروگرام میں یہ چیز شیئر کی۔ اس کے علاوہ بھی ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے سیاست شامل کی گئی کیسز کے اندر، اگر کسی نے کوئی پریس کانفرنس کر دی تو اس کا کوئی نام ہی نہیں ہے، بہت سارے لوگوں کا نام ڈال دیا گیا، کوئی لاہور میں بیٹھا ہوا ہے تو اس پہ مقدمہ پشاور میں، کوئی پشاور میں ہے تو اس پہ مقدمہ فیصل آباد میں، تو بہت ساری آپ کو اس کے اندر سیاست نظر آتی ہے۔ تو اس قسم کے حالات کا سامنا بھی ہے۔ تحریک انصاف کے بہت ساری قیادت جو ہے وہ جیلوں میں بھی ہے۔
जो जेलों में गए हुए हैं उधर इनकी क़यादत कितनी दफा जाके उनसे मिलती है। अब तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो जेल में है, वो जेल में इस वजह से तो नहीं है कि वो किसी के घर की घंटी पे जाके भाग गए थे। सबको पता है कि सियासी मुकदमात हैं, लेकिन जमात उनको खुद कितना याद करती है। इनको तो चाहिए कि हर जुम्मे को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, पीछे तमाम असीरान की तस्वीर लगाएं, खान साहब समेत। अभी अब्दुल लतीफ चित्राली साहब जो हैं वो जेल में है, इसी तरह साहबजादा हामिद रजा साहब जेल में। कभी आपने सुना? कोट लखपत के कैदियों की तो कभी कभी हम सुन लेते हैं, वो भी बेचारे खुद वो कोई खत वगैरह लिखे, ये कितनी दफा उनसे मिलने जाते हैं। साहबजादा हामिद रजा साहब का आपने कभी नाम सुना? कभी इनके किसी ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि जनाब साहबजादा साहब भी जेल में? तो तहरीक इंसाफ की कोई समझ नहीं आती कि उनकी प्लानिंग क्या है, उनकी स्ट्रेटेजी क्या है, जिसकी वजह से काफी ज्यादा उनके ऊपर तनकीद हो रही है। अच्छा जी, इस्लामाबाद में प्रॉपर्टी डीलर जो लड़का अगवा हुआ, गालिबन 30 बरस के करीब उसकी उम्र है, उसके बाद उसको कत्ल कर दिया गया। अब बीबीसी भी उसको रिपोर्ट कर रहा है। इसमें अब मुबैना तौर पे कोई लड़की खातून भी शामिल है, कुछ लोग और भी शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा की पुलिस का एक पुलिस कांस्टेबल भी शामिल है। उन लोगों को अब ये बताया जा रहा है कि कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया है, पुलिस तहकीकात कर रही है। लेकिन क्वेश्चन वही है कि F61 जो रेड जोन के करीब है, जहां पे कोई आ नहीं सकता था, जब अमेरिकन ने आना था इतनी ज्यादा सिक्योरिटी थी, लेकिन वहां से किसी को अगवा किया गया, खैबर पख्तूनख्वा ले जाया गया, वहां पे उसको कत्ल कर दिया गया। तो इसके ऊपर काफी ज्यादा तनकीद हो रही है और आलमी खबर अब ये बन चुकी है, क्योंकि बीबीसी ने भी इसको रिपोर्ट किया है। अच्छा, दूसरी जानिब अगर आप बात करें खैबर पख्तूनख्वा की, तो वहां पे मौलाना शेख अदरीस साहब को शहीद कर दिया गया टारगेट किलिंग में। सोहेल अफरीदी साहब ने उनकी नमाज जनाजा में भी शिरकत की और बताया ये जा रहा है कि नामालूम अफराद की फायरिंग से मौलाना शहीद हुए और मौलाना मोहम्मद अदरीस की शहादत के पीछे जो है दहशतगर्द जो शामिल हैं, जो ग्रोह शामिल है, उनके ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। ये सामने आप देख सकते हैं, इसको जंग न्यूज रिपोर्ट कर रहा है। तफ्तीशी हुकाम का कहना है कि वारदात में मुलविस 4 में से एक दहशतगर्द की शनाख्त हो गई है। दहशतगर्द का ताल्लुक अफगानिस्तान से है। हुकाम का कहना है कि जिस दहशतगर्द की शनाख्त हुई उससे मुकम्मल नेटवर्क का सुराग लगाया जा रहा है। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक मनसूबाबंदी अफगानिस्तान में हुई। तो अफगानिस्तान की सरजमीन बार बार पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, पाकिस्तान के आम शहरियों के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, उलमाए जो इकराम है उनके खिलाफ, उलमाए इकराम के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। और अब शेख मोहम्मद अदरीस साहब को, मौलाना मोहम्मद अदरीस साहब को भी शहीद कर दिया गया है, जो इंतहाई एक तशवीशनाक जिसे आप कह सकते हैं डेवलपमेंट है कि उलमाए इकराम को इस तरह टारगेट किया जा रहा है। लेकिन जो पुलिस हुकाम बता रहे हैं, जो अथॉरिटीज बता रही हैं, वो ये बता रही हैं कि इसमें आपको अफगानिस्तान का फुटप्रिंट नजर आता है। अगर आप बलोचिस्तान में चले जाएं, वहां पे जो भारत की प्रॉक्सीज हैं, वहां पे जो कुछ हो रहा है, वहां पे भी आपको इनका फुटप्रिंट नजर आता है। और जेन्युइन जो हेट्रेड आपको नजर आती है पाकिस्तान के लिए अफगानिस्तान की साइड से, वो बड़ी परेशान कुन है। ऐसा नहीं होना चाहिए। ऑब्वियसली हमारा नेबर है, हमारे ताल्लुकात उनसे बेहतर होने चाहिए, लेकिन जो लोग दहशतगर्दी में मुलविस हैं यकीनन उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। लेकिन उसके अलावा दीगर जो अफगान शहरी यहाँ पे 30-40 साल से रहते हैं, उनके साथ भी हमारा जो रवैया है वो मुनसफाना होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि रातों रात उनको निकालें, भाई ये निकलो वो निकलो। असल इशू है कि अफगानिस्तान की जो सरजमीन भारत के कहने पे हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रही है, और यकीनन हालिया दिनों में पाकिस्तान ने उसके हवाले से एक्शन भी लिया, वहां पे दहशतगर्दों के ठिकानों को टारगेट वगैरह भी किया है। लेकिन जब तक भारत बाज नहीं आएगा तो ये मामला आगे नहीं मुझे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि भारत की ख्वाहिश है कि खित्ते के अंदर किसी ना किसी तरीके से कुछ ना कुछ होता रहे। और वो उसकी वजह क्या है, उसकी वजह आपने समझनी है। क्योंकि भारत को पहले ये जोम था कि हम पाकिस्तान में कन्वेंशनल, अगर वॉर होती है भारत और पाकिस्तान में, तो हम कन्वेंशनली बहुत आगे हैं। इनके पास तो 7-8 अरब का बजट है, वो भी इनको बेचारों को कभी मिलता है कभी नहीं मिलता। हमारे पास 90 अरब डॉलर का बजट है, असला बहुत ज्यादा है, राफेल है हमारे पास, तो हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। तो भारत इस जोम में था कि कन्वेंशनल वॉर तो पाकिस्तान हमसे लड़ ही नहीं सकता, और इसी जोम में उसने पाकिस्तान के ऊपर गुज़िश्ता बरस हमला किया। अब उसकी एनिवर्सरी भी आ रही है, और फिर उसके बाद जो पाकिस्तान ने किया वो पूरी दुनिया ने देखा। 3 दिन उनकी एयरफोर्स नहीं उड़ी, उनके राफेल किस तरह गिरे। और अभी तो हमारी हुकूमत कहती है कि हम चाहते तो ज्यादा हथियार गिरा सकते थे, हमने मना कर दिया, सिर्फ 5-6 गिराए हैं। मैं तो कहता हूं कि सारे गिराने चाहिए थे, छोड़े क्यों है? क्यों चाचे के बच्चे लगते हैं वो? इधर क्या हमारे ऊपर फूल बरसाने आ रहे थे? दहशतगर्दी वो हमारे मुल्क में कराते हैं, ट्रेनें वो हमारी अगवा करवाते हैं, उनकी प्रॉक्सीज जो यहाँ पे कर रही हैं। तो मेरे ख्याल में तो सारे प्यारे गिरा देने चाहिए थे। पर एनीवे जो फैसला साज होते हैं, ऑब्वियसली उनको ज्यादा सेंसिटिविटीज का पता होता है, तो वो फैसला तो उन्होंने करने होते हैं। लेकिन जो फिर किया पाकिस्तान ने, लितर पोला किया पाकिस्तान की आर्मी ने, जिस तरीके से
ان کا دماغ درست کیا، وہ پوری دنیا نے دیکھا. تو اب بھارت کو بھی اس چیز کا پتا ہے کہ بھائی اس طرح کی کنونشنل جنگ تو ہم نہیں لڑ سکتے، لہٰذا ہم پاکستان میں دہشت گردی کروائیں گے. تو یہ اسی کا تانا بانا ہے کہ کبھی کسی عالم دین کو شہید کیا جاتا ہے، کبھی عام سیویلینز کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، کبھی فورسز پہ اٹیک ہوتے ہیں. وہ آپ کو بلوچستان سے لے کے خیبر پختونخوا، کشمیر، ڈفرینٹ جگہوں پہ آپ کو اس قسم کی صورتحال نظر آتی ہے. اچھا جی، کل سی آئی اے نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے، ایکس اکاؤنٹ سے ایک بڑی انٹرسٹنگ ٹویٹ کی. یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، آرٹیفیکٹ آف دا ویک، برک فرام ایبٹ آباد کمپاؤنڈ. وہ جو ایبٹ آباد میں کمپاؤنڈ تھا جہاں سے اسامہ بن لادن کو امریکنز نے آ کے پکڑا اور مارا، اور پھر وہ اس کو لے گئے اور پھر وہ کہتے ہیں جی ہم نے سمندر میں اس کی لاش پھینک دی. پر اینی وے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو برک ہے جس کے اوپر ایم لکھا ہوا ہے، یہ جو اینٹ ہے، یہ اس ایبٹ آباد کمپاؤنڈ سے ہے جہاں پہ امریکنز نے جا کے ایکشن کیا تھا. اور جاتے ہوئے وہ اسامہ بن لادن کو ساتھ لے کے گئے تھے، اور ساتھ جو ہے وہ اپنی ایک یہ جسے کہتے ہیں اس کی اینٹ بھی لے گئے تھے. تو اب سی آئی اے نے اس کو شیئر کیا ہے، پتہ نہیں اس کی کیا وجہ ہے، کیوں انہوں نے اس وقت اس موقع پہ اس کو شیئر کیا. پر اینی وے یہ کل میں دیکھ رہا تھا تو میں نے سوچا انٹرسٹنگ چیز ہے آپ کے ساتھ بھی شیئر کی جائے. اچھا جی، آج صوبہ بھر میں قلم چھوڑ ہڑتال کی جائے گی، یہ پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ یہ قلم چھوڑ ہڑتال حکومتیں کب سے کرتی ہیں، تو کیا کریں گے؟ مطلب اتنا بڑا احتجاج ہوگا، یہ سارے کھڑے ہوں گے، ساری پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کھڑی ہوگی اور ایسے قلم ہاتھ میں پکڑیں گے، ایسے پکڑا ہوگا انہوں نے، ایسے چھوڑ دیں گے، اور اس سے وفاقی حکومت میں بہت زیادہ دباؤ پڑے گا. میرے خیال میں ان سب کو ویڈیوز بنانی چاہیے کہ ساری قیادت بیٹھے، ایسے قلم ہاتھ میں پکڑے اور سب اکٹھے ایک دم سے ایسے چھوڑیں. واو، حکومت تو شہباز شریف صاحب کی حکومت تو اس سے بہت گھبرا جائے گی. پر اینی وے یہ تحریک انصاف جو ہے وہاں پہ انہوں نے یہ پلاننگ کی ہوئی ہے. اچھا، کل ایک اور جو خبر ہم نے دیکھی وہ بھی انتہائی پریشان کن ہے. عورت مارچ ایکٹیوسٹ جو ہے انہوں نے ایک ریلی نکالنے کی کوشش کی کراچی میں. غالباً اس سے پہلے وہ کوئی این او سی وغیرہ اپلائی کرتے رہے، ان کو این او سی نہیں مل رہا تھا، انہوں نے ریلی نکالنے کی کوشش کی. تو اس میں وہاں پہ عورت مارچ جو ایکٹیوسٹ ہیں ان کو گرفتار کیا گیا، جس میں ان کی شیما کرمانی صاحبہ جو سینئر آرٹسٹ بھی ہیں، ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ ہیں، دیگر خواتین کو گرفتار کیا گیا، جو انتہائی قابل مذمت ہے. بھائی کیا فرق پڑتا ہے اگر عورت مارچ والے ایک دن ریلی نکال لیں گے؟ لیکن اس معاشرے میں ہو سکتا ہے کہ آپ مجھ سے اگری نہ کریں، ہو سکتا ہے کہ میں آپ سے اگری نہ کروں، کوئی تیسرا کسی چوتھے سے اگری نہ کرے، لیکن ہم سب نے کو ایگزسٹ کرنا ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ جی عورت مارچ والوں کو ہم نہیں نکالنے دیں گے ریلی، اور ایک پارٹی کا ٹھیک ہے جی عورت مارچ والوں کو نہیں نکالنے دے رہے، بڑا اچھا ہو رہا ہے، لیکن ہمیں نکالنے دو، ہمارے ساتھ زیادتی نہ کرو. نہیں، جب حقوق ہوتے ہیں تو سب کے حقوق ہوتے ہیں، اقلیتوں کے بھی ہوتے ہیں، خواتین کے بھی ہوتے ہیں، مردوں کے بھی ہوتے ہیں، سب کو حقوق ملتے ہیں. جب حقوق سلب ہوتے ہیں تو پھر کوئی بھی نہیں بچتا، پھر بعد میں شکایتیں لگتی ہیں. جب 3 سال سے ہیوی ہینڈڈنس کی بات ہو رہی ہے نا، کہ جس طریقے سے انتظامیہ کرتی ہے وہ مناسب نہیں ہے، لوگوں کے گھروں میں گھسا جاتا ہے، گھروں کو توڑا جاتا ہے، فرنیچر کو توڑا جاتا ہے، آدھی رات کو چھاپے مارے جاتے ہیں، بہت سارے لوگ اس کے لیے توجیہات پیش کرتے رہے، اس کو جسٹیفائی کرتے رہے. لیکن پھر جب 1 کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ چھاپا پڑا تو بہت سارے لوگوں کو منی لانڈرنگ یاد آ گئی، ان کو بہت سارے غیر قانونی کام یاد آ گئے، ان کو جنرل فیض یاد آ گیا. ہم اس وقت بھی یہی کہتے تھے کہ بھائی حقوق اگر سلب ہوں گے تو پھر کوئی بھی محفوظ نہیں رہے گا. اگر غریب کی جھونپڑی محفوظ نہیں ہے تو امیر کا محل بھی محفوظ نہیں رہے گا. سسٹم وہی چل سکتا ہے جہاں پہ تمام لوگوں کے حقوق محفوظ ہوں، اور حقوق تب ہی محفوظ ہوتے ہیں جب آئین اور قانون کی عملداری ہو. اتنے عرصے تک اسلام آباد کے آگے پیچھے غریبوں کے، متوسط طبقے کے لوگوں کے گھروں کو مسمار کرتے رہے، کسی نے آواز نہیں اٹھائی. جب بات پہنچی 1 کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ تو اچانک جناب پھر وہ سارا مسئلہ بن گیا. لیکن آپ اس چیز کا بھی اندازہ لگائیں کہ 1 کانسٹیٹیوشن ایونیو یعنی شارع دستور کی جو پہلی بلڈنگ ہے 1، وہی غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں. اینی وے، جس طرح میں نے پہلے بھی کہا کہ جس طریقے سے عورت مارچ کی ایکٹیوسٹ کو گرفتار کیا گیا یہ نامناسب ہے. کسی سے آپ ایگری کریں یا ڈس ایگری کریں، ہر کسی کو آئین پاکستان یہ اجازت دیتا ہے کہ وہ آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے اپنے جو رائٹ ہیں ان کو ایکسرسائز کریں، اپنے جو خیالات ہیں ان کو ایکسپریس کریں، آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہر کسی کو یہ اجازت ہونی چاہیے. اور پیپلز پارٹی کی حکومت تو بڑی لبرل حکومت بنتی ہے، خواتین کے حقوق کی بات کرتی ہے. یہ تو وارث ہیں شہید بی بی کے. آج شہید بی بی کے وارث کیا کر رہے ہیں خواتین کے ساتھ، وہاں سے جو ویڈیوز آ رہی ہیں انتہائی پریشان کن ہے. تو میرے خیال میں پیپلز پارٹی کی حکومت کو خود سوچنا چاہیے. اچھا جی، آخر میں یہ خبر سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، یوٹیوبر رجب بٹ کو عدالت سے بڑا ریلیف مل گیا. جی ہاں جی، اسلام آباد ہائی کورٹ سے ان کو ریلیف ملا ہے. بتایا جا رہا ہے کہ عدالت نے ان کا نام پاسپورٹ
कंट्रोल लिस्ट से फौरी तौर पर निकालने का हुक्म दिया। अच्छा, पता नहीं उनका नाम डाला क्यों गया था, मुझे नहीं पता। वैसे भी इनके खिलाफ पहले वो कहा जा रहा था कि जी डकी भाई को पकड़ लिया, अब उसको भी पकड़ा जाएगा, अब उसके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। मैंने उस वक्त भी कहा था कि ये लोग और इस तरह के यूट्यूबर्स और ये सारे टिकटॉकर्स, ये तो इस दौर में किसी ब्लेसिंग से कम नहीं है। हर दूसरा बंदा हर वक्त पॉलिटिकल कंटेंट बनाता रहता है, हम भी बनाते रहते हैं, कभी इस पे तनकीद करते हैं, कभी उस पे तनकीद करते हैं। इनकी वजह से तो अवाम का ध्यान भटता है, वो थोड़ा ये देखते हैं, थोड़ा वो देखते हैं, तो इन बेचारों को पकड़ के तो हुकूमत अपने साथ जुल्म कर रही है। मैंने पहले भी कहा था, तो इनके ऊपर तो इस तरह की इतनी कोई पाबंदियां नहीं होनी चाहिए। कंटेंट हो सकता है हमें पसंद आए, लेकिन एज लॉन्ग एज वो कोई कानून की खिलाफ वर्जी नहीं कर रहे, तो जिस तरीके से डकी भाई के साथ सलूक किया गया, क्या वो सलूक मुनासिब था? फिर कुछ लोग बीच में पड़े, क्योंकि आपको पता है कि आगे पीछे लोगों का नाम इस्तेमाल करके डकी भाई के साथ जो कुछ किया गया वो इंतहाई नामुनासिब था। उस वक्त भी हमने उसको कंडेम किया था, तो उस वक्त भी मैंने यही कहा था कि भाई ये तो नेमत है इस वक्त, ये लोग आपके लिए, हुकूमत के लिए। लोग इनका कंटेंट देखते हैं, पॉलिटिकल थोड़ी परेशानियां हैं, महंगाई है, ये है वो है, इनका कंटेंट जब लोग देखते हैं तो वो उसमें जो उनका दिल लगा रहता है, तो इससे तो उनका ध्यान बढ़ता है। तो इनके खिलाफ कार्रवाई करने की क्या जरूरत है? ये तो एक तरह से मेरे ख्याल में हुकूमत के लिए एक रिलीफ है अगर लोग इनको देख रहे हैं, पॉलिटिकल कंटेंट नहीं देख रहे। नहीं तो यहाँ पे हर वक्त सियासत ही डिस्कस होती रहती है, कोई उभरता हुआ लीडर, कोई पुराना लीडर। आजकल आपको पता है 2 नए लीडर हैं। वैसे ज्यादातर डिस्कशन जो है वो तो खान साहब के हवाले से होती है, या फिर आजकल 2 नए लीडर उभर कर सामने आ रहे हैं। डिस्कशन उनकी बहुत ज्यादा है उनके हवाले से। इकरार भाई हो जाए, जवाद भाई हो जाए, दोनों की नई पार्टियां, तो आप अगर सोशल मीडिया पे जाएं तो हर तरफ उनके हवाले से डिस्कशन हो रही है। लेकिन उनकी पॉपुलैरिटी कितनी है वो उसके ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। खान साहब की जो पॉपुलैरिटी है या दीगर जमातों की जो पॉपुलैरिटी है वो तो सबको पता है, लेकिन इन दोनों मोअज़्ज़िज़ शख्सियात की जो जमातें हैं उनके हवाले से डिस्कशन बहुत ज्यादा है। उसको देख के मैंने उस दिन भी आपको कहा था, मुझे ऐसे लगता है कि जैसे आप रक्शे के अंदर जब बैठे होते हैं ना और उसकी वो आवाज आ रही होती है, तो उसको महसूस इंसान ऐसे करता है कि जैसे ये रक्शा बहुत तेज जा रहा है, 140 की स्पीड पे जा रहा है, लेकिन स्पीड उसकी 5-10 ही होती है, लेकिन आवाज बहुत ज्यादा आ रही होती है। तो इसी तरह ये जो दोनों नई मोअज़्ज़िज़ जमातें हैं, मोअज़्ज़िज़ लीडरान हैं, इनके हवाले से डिस्कशन तो काफी ज्यादा है, लेकिन पॉपुलैरिटी मेरे ख्याल में अभी उस हद तक नहीं पहुंची है। पर एनीवे वक्त के साथ साथ ये और ज्यादा मजीद पॉपुलर भी हो जाएंगे। वैसे आजकल वो चीमा साहब बड़े पॉपुलर हुए हैं, जिनका मुकालमा हुआ था उनके साथ, हमारे इकरारुल हसन साहब के साथ एयरपोर्ट के ऊपर, तो वो मैं देखता हूं उनकी वीडियोस टिकटॉक के ऊपर, तो काफी फेमस हो गए हैं चीमा साहब। बहुत जल्दी आप सब दोस्तों से दोबारा मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।